मार्केटिंग, ऑनलाइन के लिए मार्केटिंग बहुत ज़रूरी है, उस एक्सपेंस को कैसे लेके चला जाए। बनते वही लोग हैं जो इस हालात में सीखेंगे, ये तलबा बल्कि हमसे भी आगे जाएंगे। अच्छा, 2026 में हम बैंकिंग सेक्टर की बात करेंगे। हमेशा बैंकिंग सेक्टर जो ना वो बिजनेस जो कम्युनिटी है उसके लिए बहुत हेल्पफुल रहा। 2026 में मैं कहूँगी कि अगर आपके पास घर पे कुछ इसनाफ मौजूद है तो उसको काम में लाएं कारोबार के स्टार्ट के लिए, क्योंकि कई बार ये होता है कि हमें लगता है कि ये बिजनेस करेंगे, चलते चलते बिजनेस हमें किसी और लाइन की जानिब ले जाता है और वो चल पड़ती है। हम सोशल मीडिया की बात करते हैं तो 2026 और इससे आगे आने वाले साल इनके लिए कैसे साबित होंगे, क्या कहती हैं आप? सोशल मीडिया बिजनेस को सामने लाने की एक अच्छी जगह हो सकती है। सोशल मीडिया पे घर में अगर बहनें भाभियां 2-3 दिन के लिए टिकटॉक को इस्तेमाल करती तो ये कोई मसरफ नहीं है। सोशल मीडिया पे भी कामयाब वही बिजनेसमैन होंगे जो कुछ बिजनेस में अपना तजुर्बा करके आए। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपकी होस्ट आमना ताबिश और आप देख रहे हैं आमनाज बिजनेस लाउंज, जिसमें हम बात करते हैं बिजनेस टिप्स की, एंटरप्रेन्योरशिप की और ख़ास तौर पे विमेन एम्पावरमेंट की, क्योंकि पाकिस्तान की 51% आबादी डिपेंड कर रही होती है ख़वातीन पर और हम चाहते हैं कि हमारी ख़वातीन आगे बढ़ें, काम करें, अपना नाम बनाएं ताकि पाकिस्तान पीछे ना रहे और पाकिस्तान की ख़वातीन पूरी दुनिया में मानी जाएं अपनी काम अपनी पहचान से। आज हमारे लाउंज में मौजूद हैं मिस सहर नदीम बारी, जो कि सीनियर सहाफ़ी हैं, राइटर हैं, बिजनेस वुमेन हैं, इसके साथ साथ रेडियो और टेलीविज़न परफॉर्मर भी हैं। इनसे आज हम ख़ास तौर पे बात करेंगे 2026 और कारोबार, यानी हम बात करेंगे बिज़नेस कैसा रहेगा 2026 में। अच्छा, 2026 में लोग जो है ना इंतशार की तरफ जा रहे हैं क्योंकि महंगाई बहुत ज़्यादा, तो इस 2026 में जहां महंगाई हर रोज़ बढ़ रही है, इसमें कारोबार को कैसे लेके चला जाए, या मार्केटिंग सबसे ज़्यादा जो मेन हमारा कारोबार का खर्चा है, क्योंकि कारोबार स्विच हो चुका है ऑनलाइन पे, अब ऑनलाइन के लिए मार्केटिंग बहुत ज़रूरी है, तो उस एक्सपेंस को कैसे लेके चला जाए। तो 2026 में जैसे कि इंतशार है, एक ख़ास किस्म का डिप्रेशन है, एक परेशानियां घरों में ओवरऑल भी चल रही हैं कारोबार स्टार्ट करने के अलावा भी, इसमें कारोबार का करना एक चैलेंज है। लेकिन मैं कहूँगी कि बनते वही लोग हैं जो इस हालात में सीखेंगे, ये तलबा बल्कि हमसे भी आगे जाएंगे। ये हमसे ज़्यादा, इनका रिफ्रेशर कोर्स पहले दिन ही आ गया कि इनके पास गैस की भी कमी घरों पे, ईंधन की भी कमी है, राशन भी मुकम्मल नहीं है। अच्छा, ये चीज़ें एक कारोबारी इंसान को बनाने में बड़ा ये सूदमंद साबित होती हैं। हम कहते हैं कि हम अपने बच्चे को कोर्स करवाने हम कनाडा भेजेंगे कारोबार के लिए, नहीं हजूर, पाकिस्तान में इन हालात में रहिए, देखिए आपका बच्चा कैसा आला बिजनेसमैन डेवलप होगा। से गुजरते हैं ना, आप उतने पॉलिश होते जी हाँ, बिल्कुल। ये और यही वजह है कि आज की जो जनरेशन है वो जितनी अपनी सराउंडिंग्स में मुश्किलात देख रही है वो उतनी पॉलिश हो रही है। 2026 में मंजिलों के निशान हमारे पास ही हैं। अच्छा, मैंने हमेशा इन्हीं चीज़ों पर प्रैक्टिस की है कि पेट्रोल की कमी, बिजली के बिल और घर में बड़े बूढ़ों का साउंड पोजीशंस पर ना होना, फैमिली का आम फैमिलियों की तरह होना, मैंने तो इनको तमगों की तरह इस्तेमाल किया, क्योंकि फिर मुझे पता था कि मैं मरकर निकली हूँ और मैंने कुछ बनकर आना है। तो मुझे हर मैदान में बड़ी जल्दी जज़ब किया गया और कारोबार में ऐसे बच्चे बड़े साबित कदम साबित होते हैं। तो 2026 को समझिए कि हमने एक जिस तरह ब्लेसिंग लेना, ब्लेसिंग के तौर पे लेना, जैसे एक बच्चा बीए करने जाता है तो उसमें बड़ी 5 किताबें इंग्लिश की और 6 पता नहीं किस किस चीज़ की, ये 2026 को एक मेराज समझिए कि एक बच्चे के बिजनेसमैन जिसका जहन है, लेकिन ये कि इसमें सारी परेशानियां क्योंकि इकट्ठी आनी है, तो थोड़ा सा ये हैंडल करना है कि एक तो जल्दी नतीजे नहीं निकालने। पहली बात कि अगर किसी के पास 2 ड्रामे किसी के पहले महीने में हिट हो गए तो इसका हम मतलब नहीं निकाल सकते, क्योंकि 2026 में जल्दी कामयाब होने वालों का ये साल नहीं है। एक तो एक इसमें गलत चीज़ें भी कई हिट हो सकती हैं, ये हमने देख रहा है, लेकिन हमें प्रैक्टिस से अपनी चीज़ों को जज़ब करना है और अपने आप को बिजनेस में पहुंचाना है। जल्दी कामयाबी का बिजनेस में कुछ संगे मील नहीं है, 5 या 6 साल में पता चलता है, क्योंकि लगातार चलना एक बिजनेस का काम है। अच्छा, 2026 में हम बैंकिंग सेक्टर की बात करेंगे। हमेशा बैंकिंग सेक्टर जो ना वो बिजनेस जो कम्युनिटी है उसके लिए बहुत हेल्पफुल रहा, तो 2026 में आप कैसे देखती हैं इसको, बैंकिंग सेक्टर? अच्छा, इससे पहले आज तक थोड़ा थोड़ा मैं अपने जहाँ पे भी बिज़नेस को सिखाने के लिए लेडीज़ में बात करती रही, लोकल तौर पे भी और हर जगह, तो मैं कहती रही कि थोड़ा थोड़ा बैंकों का साथ दें, और मैंने शोज़ भी किए इसी बात पर। लेकिन 2026 में मैं कहूँगी कि अगर आपके पास घर पे कुछ इसनाफ मौजूद हैं, जैसे कि थोड़ी बहुत की ज्वेलरी मौजूद है या थोड़ा बहुत कोई खित्ता या कुछ आपके पास छोटा मोटा प्लॉट या मकान, कोई भी ऐसी चीज़ मौजूद है, तो उसको काम में लाएं कारोबार के स्टार्ट के लिए। लेकिन बैंक की जानिब थोड़ा सा कम आइए, इसलिए कि एक तो स्टूडेंट लेवल पर ये डेवलप नहीं हो सकता 5 साल के जो हमने फील्ड चुनी है, हम इसी में बिजनेस करेंगे या कोई उससे मुतसिल, क्योंकि कई बार ये होता है कि हमें लगता है कि ये बिजनेस करेंगे, चलते चलते बिजनेस हमें किसी और लाइन की जानिब ले जाता है और वो चल पड़ती है।
تو ہمیں بینکنگ کی جانب اگر جاتے ہیں تو یہ پرابلم پیش آئے گی کہ بینک نے اپنا تاوان یا کچھ فیسیں ساتھ ساتھ وصول کرنی ہے اور قرضے کو 2 یا 3 گنا زیادہ کر کے وصول کرنا ہوتا ہے. ایک اسٹوڈنٹ لیول جو کہ 2026 میں اس نے بزنس کو رن کرنے کے لیے سب سے پہلی تو دیکھیں بزنس گھر میں جیسے کہ میں نے کہا کہ نہیں کرنا. آپ تو سمجھیں کہ یہ اصول ہے کہ اب بزنس گھروں میں نہیں کرنے, ہم نے اچھی جگہ سے سٹارٹ لینا ہے, یعنی کہ آپ سڑک پر آ جائیے جہاں کہ معراج ہے سب چیزوں کی. تو فیول کی کاسٹ تو ہمیں پہلے دن ہی پڑ جانی ہے. تو بینکنگ کو اگر ہم ساتھ لیتے ہیں تو سمجھے ہمیں 2 پیٹرول کی کاسٹ پڑ جائے گی. ہم نے بینکنگ کو تھوڑا سا کم یوز کرنا ہے اور گھر میں اگر کوئی سرمایہ تو اس کو استعمال کر لیں, یعنی اپنے سرمایہ کو استعمال کریں اگر کوئی موجود ہے. جی ہاں, سیکٹر کی طرف جائیں اور پھر ظاہر ہے اس کو بھی بینکنگ کی طرف جائیں, وہ جائیں جن کے پاس کوئی تھوڑی بہت جیولری یا کچھ بھی ایسی چیز نہیں ہے کہ کوئی اگر مکان رہائشی بیچ سکتے ہیں. اچھا کاروبار میں یہ ہے کہ ڈرنا نہیں, اگر ہم رہائشی مکان کو یوز کر کے کاروبار میں لگاتے ہیں تو بعد میں کئی مکان بنائے جا سکتے ہیں. وہ کہتے ہیں نا کہ گھر سے دکان نہیں بنتی, دکان سے گھر بن جاتا ہے. جی ہاں, جی ہاں, ٹھیک ہے نا, تو آپ کی ایک دکان کئی گھر بنا دیتی ہے. یہ تھوڑا سا پرانا فلسفہ ہے لیکن یہی بہتر ہے. اچھا 2026 سے 2030 پر بھی میں نے ایک مضمون لکھا ہے, 2026 سے 2030 تک ایک ہی جیسا وقت چلے گا تو اس میں اپنی چیزوں کو ہی آپ ضرورت میں لائیے. اچھا مس سحر ندیم, ہمارا نیکسٹ کویشچن یہ ہے, ہم سوشل میڈیا کی بات کرتے ہیں اور جی یہ ہاں, دور ہی سوشل میڈیا کا ہے. انفیکٹ جو فزیکل بزنس ہیں وہ بھی سوشل میڈیا پہ جو ہے وہ ریلائی کر رہے ہیں. تو 2026 اور اس سے آگے آنے والے سال ان کے لیے کیسے ثابت ہوں گے, کیا کہتی ہیں آپ؟ بالکل آپ نے بڑا اچھا سوال اٹھایا اور یہ سوال اس ہمارے پروگرام کی جان بھی بننے والا ہے. ابھی سوشل میڈیا 2026-2030 کیا اس کی تو کوئی اب یہ زمانے اور وقت کی قید سے آزاد ہے. سوشل میڈیا آنے والے وقتوں کا مستقبل بھی ہے اور ایک امید کی کرن بھی. میں کہوں گی کہ سوشل میڈیا کو اگر استعمال کر سکتے ہیں اسٹوڈنٹس بزنس کی فروغ کے لیے تو ضرور استعمال کریں. اچھا اس کے بغیر بزنس ہے نہیں. اگر ہم کوئی کپڑا بھی سیل کرنا چاہتے ہیں, ہم فرنیچر کی دکان چاہتے ہیں, اگر ہم سوشل میڈیا کو ہٹا دیتے ہیں, سوشل میڈیا میں 2 طرح سے اب چیزیں سامنے آتی ہیں. ایک تو یہ ٹک ٹاک اور یہ جو آپ روٹین میں عام لوگ سوشل میڈیا کو استعمال کریں. ایک اس میں بنیادی میڈیا آ گیا آپ کا ریڈیو, ٹیلی ویژن, اسٹیج اور فلم. اچھا دونوں کو میں کہتی ہوں اپنی اپنی گنجائش ہے کیونکہ سب لوگوں کی ٹیلی ویژن اسٹیشن پر نہیں ہے رسائی, ریڈیو پر نہیں آ سکتے, یا کہہ لیں قدرتی وہاں پہ بڑا سوچ کر لوگوں کو لیا جاتا ہے جو پرفارم کر سکتے ہوں. کوشش تو کریں کہ ان لائنوں میں لگیں. اچھا اسٹوڈنٹس کو میں کہتی ہوں کہ فائدہ لیں ان سے. اگر بالکل بھی پہنچ نہ سکے تو حضور سیکھیے گا, تو اس میں ایک پریکٹس ہو جائے گی. کاروبار میں جانے کے لیے یہ بنیادی میڈیا بھی بہت ضروری ہے. اچھا بالکل اگر کوئی نہیں جا سکتے, اور کیونکہ سفارش تو یہ مانتا نہیں ٹیلی ویژن اور ریڈیو وغیرہ, اگر بالکل بھی کچھ نہیں سمجھ آتا سوشل میڈیا, لیکن میں کہوں گی کہ سوشل میڈیا بزنس کو سامنے لانے کی ایک اچھی جگہ ہو سکتی ہے, بشرطے کہ کچھ پہلے متن بنایا جائے. اسٹوڈنٹ کو اتنا میچیور ہو جو سوشل میڈیا کو استعمال کر سکے, جو کہ نظر نہیں آ رہا. سوشل میڈیا پہ گھر میں اگر بہنیں بھابیاں 2-3 دن کے لیے ٹک ٹاک کو استعمال کرتی تو یہ کوئی مصرف نہیں ہے. سوشل میڈیا پہ بھی کامیاب وہی بزنس مین ہوں گے جو کچھ بزنس میں اپنا تجربہ کر کے آئیں اور جو بنیادی میڈیا سے کام کر کے آئے ہیں. جیسے کہ ہم ٹیلی ویژن سے کام کر کے اور بیچ میں کوئی 1-2 ٹک ٹاک بنوا لیں تو وہ سمجھ میں آتا ہے, لیکن اگر خالی ٹک ٹاک پر متن بھی نہیں ہے اور ہم کسی بھی گانے کے پیچھے اچھل کود کر رہے ہیں لگا کر, یہ نہیں ہے. پھر یہ آپ کے بزنس کو ریلیٹ نہیں کر رہا, یعنی یہ سوشل میڈیا ہے لیکن یہ آپ کے بزنس کو بینیفٹ نہیں. ہمیں متن بنا کر لانا ہے, اس میں اپنے بزنس کو اگر شو کرنا ہے تو اپنی پرسنالٹی کو. اچھا یہ ایک ذمہ داری بھی ہے میڈیا جو ہے, میں کہتی ہوں اپنے آپ کو ڈیولپ کر کے اس پہ آئیے. اور دوسری بات, سوشل میڈیا دوسرے سے تیسرے سٹیپ پر آتا ہے, پہلے آپ کی بزنس میں مہارت ہونی چاہیے. اچھا اگر مہارت نہیں اس سے پہلے سوشل میڈیا پہ آئے تو آپ سمجھے کہ ہم نے سب کا وقت ضائع کیا. بالکل ایسا ہی ہے. بہت شکریہ مس سحر ندیم باری, آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا. آج ہم نے اتنے ٹیکنیکل کویشچنس کور کیے اور یقیناً ان کویشچن سے ہماری جنریشن کو, ہماری آڈینس کو بہت کچھ سیکھنے کو ملے گا اور ان کی بھی حوصلہ افزائی ہوگی کہ 2026 میں کاروبار کرنا چاہیے کہ نہیں. جہاں لوگ ڈرے بیٹھے ہیں وہ بھی دیکھ لیں گے کہ کرنا چاہیے کہ نہیں. بہت شکریہ.